बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, चीनी असातिज़ा की बस पर खुदकुश हमला और इस खुदकुश हमले के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल एक जानिब तो एक इंतहाई भयानक रुख इख्तियार कर रही है, तो वहीं दूसरी जानिब अब बहुत सी चीज़ें सामने आ रही हैं और इंटेलिजेंस ज़राए की तरफ से कुछ बड़ी अहम तरीन मालूमात उस खातून के हवाले से जो कि इस खुदकुश हमले में मुलव्विस थी, यानी कि ये तारीख़ की पहली खातून खुदकुश बमबार थी। और ये कहाँ से आई, ये कौन है और इसे यहाँ पर किसने पहुँचाया, इस हवाले से तो कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं जो मेरे पास इस वक्त मौसूल हुई हैं, वो आपके सामने रखनी है। जबकि इस वक्त मजीद ब्रिगेड किस तरह से चीन के गज़ब को आवाज़ दे चुका है और इमरान खान ने भी इस पूरे के पूरे मामले पर दबंग बयान जारी किया है। और आज चीन को और पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों को शायद इमरान खान की कमी बहुत शिद्दत से महसूस होने जा रही है, क्योंकि आने वाले दिनों में आप बहुत कुछ बदला बदला महसूस करेंगे। और आज पूरे का पूरा मामला बदल के रख दिया गया है और अब चीन, जो कि इस बारे में पहले ही एक आखिरी वार्निंग दे चुका है, और जो दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के इंजीनियर्स की बस पर हमला हुआ था, उसके बाद से पूरे का पूरा मामला वैसा नहीं रहा। अब चीज़ें बहुत ही चैलेंजिंग हो सकती हैं। जबकि नाज़रीन कराम, इस वक्त बैक टू बैक जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ हैं वो भी अपने उरूज पे पहुंच चुकी हैं। बाजौड़ में फायरिंग से जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मुफ्ती बशीर जाँ बहक हुए। जनूबी वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला किया है और इस हमले के अंदर धरती माँ के दो बेटों ने, दो जवानों ने जामे शहादत नोश किया है। और पिछले एक डेढ़ हफ्ते में आप देख लें, बैक टू बैक पाकिस्तान की अफवाज पर अफगान सॉइल से हमले होते आए हैं। अब अगर देखा जाए कि ये जो बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें हैं, ये भी पिछले कुछ अरसे से एक्टिव हैं और इन्होंने जिस तरह से हमला किया, पहले लाहौर अनारकली में, फिर जिस तरह से केच में हमला हुआ, फिर एफसी के हेडक्वार्टर्स पर हमला हुआ, ये तमाम तर चीज़ें, उसके बाद अब पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल टर्मोइल, पॉलिटिकल टेंशन, सियासी अदम इस्तेहकाम, इदारे जो हैं उन्हें सियासत के अंदर इन्वॉल्व होने के दौरान इस तरह का एक बहुत बड़ा हमला होना, ये बहुत से सवालात को खड़े करता है। और इसमें ज़ाहिरी बात है, जो बलोच लिबरेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड है, उन्होंने प्रेस रिलीज़ जारी किया और उन्होंने कहा कि कराची में चीनियों पर फ़िदाई हमले की ज़िम्मेदारी कबूल करते हैं। फ़िदाई हमला पहली बलोच खातून फ़िदाई शारी बलोच, ये नाम है, शारी बलोच उर्फ बरमश, ने सर अंजाम देकर बलोच मज़ाहमत में एक नई तारीख़ रकम की। ये तो नाज़रीन कराम उनके अल्फाज हैं। जबकि मैं आपको ये बता दूं कि ये जो बुर्का पोश खातून थी, इसकी तस्वीर, इसकी बच्चों के साथ तस्वीर, दीगर चीज़ें सामने आ चुकी हैं। और ये ज़ाहिरी बात है, ब्रेन वॉशिंग की जाती है, जो कुछ भी किया जाता है, लेकिन इस वक्त दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़ेह हुई हैं। जो इंटेलिजेंस इदारे इस वक्त हरकत में आए हैं, तहकीकात हो रही हैं, उनमें बताया गया है कि खुदकुश हमले में मुमकिना तौर पर खातून खुदकुश बमबार ने यूनिवर्सिटी आने के लिए रिक्शा इस्तेमाल किया। यानी कि ये रिक्शे के ऊपर आई इस यूनिवर्सिटी के गेट पर और इसे कोई डायरेक्शंस दे रहा था और इसने अपनी बैक इसलिए की क्योंकि अपेरेंटली गालिबन पीछे जो धमाका खेज मवाद है वो लगा होगा ताकि फुल उसी तरफ को जाए और बस जो है मिनी वैन वो इसके अंदर नुकसान पाए। तो ये इस वक्त इसे डायरेक्शन दी गई कि दिस इज़ द राइट मोमेंट। ऑब्वियसली कोई सहूलतकार ज़रूर था ये, जो ये सब देख रहा था और जो इसके ऊपर नज़र रखे हुए था फ्रॉम अ सेफ डिस्टेंस। अब इस सब में कुछ चीज़ें मैं आपको ये बता दूं कि 3 चीनी बाशिंदों समेत 4 अफराद हलाक और 3 तो ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक मुमकिना तौर पर खातून खुदकुश बमबार ने यूनिवर्सिटी आने के लिए रिक्शे का इस्तेमाल किया। खातून ने जामिया कराची में दाखिल होने के लिए मस्कन गेट, जो है ये जामिया कराची के तालिब इल्म या जो कराची के रिहायशी हैं वो जानते होंगे, मस्कन गेट का जो रास्ता है वो इस्तेमाल किया। मुमकिना तौर पर खातून जामिया कराची में दोपहर 1:56 पर दाखिल हुई, यानी कि 1:56 PM,
یہ ایگزیکٹ ٹائم میں آپ کو بتا رہا ہوں جو کہ ابھی تک کی تحقیقات میں ہمارے اداروں کو معلوم پڑا ہے۔ اب اس کے اوپر چائنا کا گلوبل ٹائمز جریدہ جو کہ ان کے سرکاری میڈیا کی حیثیت رکھتا ہے اور ان کی حکومت کا ترجمان سمجھا جاتا ہے، اس نے یہ سٹیٹمنٹ چھاپی ہے چائنیز ایمبیسی کی طرف سے۔ چائنیز ایمبیسی ارجز پروب انٹو ٹیرر اٹیک وچ کلڈ 3 چائنیز نیشنلز آؤٹ سائڈ کراچی یونیورسٹیز کنفیوشس انسٹیٹیوٹ۔ کراچی یونیورسٹی کے کنفیوشس انسٹیٹیوٹ کے باہر جو حملہ ہوا ہے اس کے اندر اب پاکستان کے اوپر زور ڈالا ہے کہ آپ اس پورے کے پورے معاملے میں اس پوری صورتحال کو پروب کریں۔ اب اگر آپ کو داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا ٹائم یاد ہو، جو کہ کوئی زیادہ پیچھے کی بات نہیں ہے، تقریباً 9-10 مہینے پرانی بات ہے، اس میں چائنا نے کلیئرلی بات کہی تھی کہ ہمیں ہر صورت اپنے انجینئرز اور ورکرز کے مرنے کا بدلہ لینا ہے۔ چائنا نے پاکستان کو تمام جو دشمن ہیں، تمام جو قصوروار ہیں، مجرمان، انہیں عبرتناک سزا دینے کا پیغام بھی دیا تھا، اور یہاں تک کہ چائنا نے داسو ڈیم پر کام روک دیا۔ معاملات انتہائی ایک کرٹیکل مومنٹ پر پہنچ چکے تھے، اور چائنا نے 15 لوگوں کی کرمنل تحقیقاتی ٹیم اس وقت پاکستان بھی بھیجی تھی کہ ہم خود بھی اس کی تحقیقات کریں گے، اور تمام تر چیزیں انہیں دکھائی گئیں، اور چائنا فل اس ٹائم چائنا کی جو باڈی لینگویج اور جو ٹرمز تھے، ظاہری بات ہے پاکستان کے بارے میں کچھ نہیں تھا، لیکن پھر ان کا جو چائنیز حکومت کا میڈیا گلوبل ٹائمز، اس کے چیف ایڈیٹر نے ایک اعلان کیا تھا، کیونکہ وہاں پر بہت غم و غصہ پایا جا رہا تھا کہ اگر پاکستان میں داسو ڈیم کے حملہ آوروں کو سزا دینے کی صلاحیت نہیں ہے تو چائنا کی اسپیشل فورس اور میزائل بدلہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اس وقت کے ISI کے چیف لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور اس وقت کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چائنا کا ہنگامی دورہ بھی کیا تھا، اور سارے ثبوت، انٹیلیجنس شیئرنگ، اور ظاہری بات ہے دونوں ملکوں کی ایجنسیز نے بہت سی چیزیں ڈیسائیڈ کیں، اور اہم ترین دستاویزات جو ہیں ان میں اہم ترین ملکوں کے ثبوت۔ اب پاکستان کے لیے ایک بڑا فیصلہ کن مرحلہ ہے۔ شہباز شریف جو ہے وہ چینی سفارت خانے گئے ہیں اور وہاں پر چینی شہریوں کی سیکیورٹی بڑھانے کا حکم دیا ہے، اور چین کی ناظم الامور سے ملاقات بھی کی ہے، لیکن اس سارے کے سارے معاملے میں وہ کھل کر جس طرح سے بھارت کا را کا کردار، دشمن قوتوں کے کردار پر عمران خان یا ان کی ٹیم بات کرتی تھی، غالباً آج اس طرح سے اب بات نہیں ہوگی، اور ظاہری بات ہے اس حوالے سے پہلے بھی چیزیں سامنے آ چکی ہیں۔ ایک سابق جو فورن آفس کی ترجمان ہے انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں کہا جاتا تھا کہ بھارت پر کھل کر الزام نہ لگائیں نواز شریف دور میں۔ اب سابق وزیر اعظم عمران خان نے کراچی یونیورسٹی خودکش بم حملے پر رد عمل دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں کراچی یونیورسٹی کے چینی اساتذہ کو خودکش حملے میں نشانہ بنائے جانے کی سخت مذمت کرتا ہوں۔ یہ حملہ بھی پاک چین تصویراتی شراکت داری کو نقصان پہنچانے کے ایجنڈے کا حصہ ہے، یعنی کہ یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے جس سلسلے کے ذریعے، ظاہری بات ہے بھی کا لفظ بڑا امپورٹنٹ ہے، آلسو یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے، یعنی اس سلسلے میں اور بھی بہت کچھ ہے، اور عمران خان کا نکالا جانا بھی غالباً وہی سلسلہ ہے۔ ہمیں اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ ہم اپنے دشمنوں کے اس بیرونی حمایت یافتہ ایجنڈے کو شکست دیں۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں کچھ چیزیں آپ کو سمجھنی ہوں گی۔ چائنا پچھلے کچھ دنوں میں غیر اعلانیہ اور اعلانیہ سطح پر پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز کو یکجا ہونے اور کچھ معاملات کے اوپر یونٹی دکھانے کا کہتا رہا ہے، تو obviously پولیٹیکل ٹرموائل کے اندر اس طرح کا افسوسناک واقعہ ہوا ہے، اور داسو حملے کے بعد بھی چائنا نے BLA کو یہ میسج دیا تھا کلیئرلی، صرف پاکستان کو نہیں BLA کو بھی، کہ اب اگر کوئی چائنیز جدھر بھی مارا گیا چائنا اس کا بدلہ خود لے گا۔ اور BLA کے لنکس جو ہیں ایران اور افغانستان، تو ان دونوں ملکوں کو بھی کمیونیکیٹ کیا گیا، اس ٹائم افغانستان کے وزیر خارجہ کو بلوایا گیا، اور یہاں تک کہ طالبان کے گروہوں کو بلایا گیا اور کہا گیا کہ ایسا آپ کے دور میں بھی ہم نہیں ہونے دیں گے، اور پھر اس کے بعد ایران کو بھی یہ بات سمجھا دی گئی کہ آپ کا سوائل چائنا کے خلاف، سی پیک کے خلاف نہیں ہوگا استعمال۔ اور اب جو راہیں ہیں وہ ہموار ہو رہی ہیں، ایک چائنا پاکستان جوائنٹ آپریشن، اور ظاہری بات ہے اس میں پاکستان کی جو ملٹری ہے وہ ایک فرنٹ فٹ پر کردار ادا کرے گی، اور ظاہری بات ہے کرے گی، لیکن اس میں ایک دو اور پہلو بھی ہیں۔ وہ یہ ہیں کہ پاکستان کی اس وقت جو لیٹسٹ رجیم ہے اس کی یہ ڈیزائر ہے کہ امریکہ سے تعلقات اچھے ہوں، پھر بھی خودکش حملہ ثابت ہوا بیکاز چائنا جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے پیچھے CIA، را اور دیگر جو ہیں وہ چائنا کی پراسپیرٹی اور سی پیک کو ہٹ کرنا چاہتے ہیں، اسے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے چائنا پاکستان سے ایک ڈیسائسو
जो फैसला कन इकदामात होते हैं उनका मुतालबा भी करेगा और स्टेटमेंट्स भी। तो ये इस वक्त एक बड़ा ही अजीब सा मरहला आन पहुंचा है। लेकिन एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि चाइना पाकिस्तान के साथ मिलकर इनकी सरकोबी के लिए, और मैं इन्हें बलोच दहशतगर्द तंजीमें नहीं कहता क्योंकि बलोच मेरे से भी ज़्यादा मुहिब वतन है, मैं जितनों से मिलता हूँ यकीन माने वो पाकिस्तान से मोहब्बत रखते हैं। ये बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें हैं, ये बैरूनी एजेंडे वाली तंजीमें हैं और ये लेटेस्ट दिनों के अंदर बहुत सर उठाने की कोशिश कर रही हैं। और जिस तरह से हमारी मिलिट्री पर अटैक्स हो रहे हैं तो ये सब कुछ बहुत ज़्यादा कंसर्निंग है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।